बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती नाकाबिले यकीन सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। सलमान हमारे मोहल्ले का लड़का था, खाते पीते घराने का उबाश नौजवान, जिसकी दोस्ती जाहिद और ताहिर जैसे बदनाम ज़माना लड़कों से थी। हालांकि वालिदैन इसको बहुत मना करते थे कि इन दोस्तों के पास ना जाया करो, इनको लोग बुरा जानते हैं, मगर सलमान किसी की ना सुनता था। सलमान के वालिद निहायत शरीफ आदमी थे। वो गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाते थे, जबकि जाहिद एक ज़मींदार का बेटा था और ताहिर के अब्बू नामी गरामी ज्वेलर थे। गोया इन लोगों को दौलत की कोई कमी न थी। वालिदैन तो सभी के चाहते हैं कि इनके बच्चे पढ़ लिख जाएं, मगर औलाद गलत राह पर चल निकले तो वालिदैन बेचारे क्या करें। सलमान के वालिद भी यही चाहते थे कि इनका बेटा पढ़ लिख कर इंजीनियर बन जाए या किसी और बाइज्जत पेशे से मुंसलिक हो जाए। वो खुद प्रोफेसर थे और दुनिया जहां के बच्चों को पढ़ा रहे थे, मगर इनका अपना बेटा बार बार FSC में फेल हो जाता था। इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ बुरे लड़कों की सोहबत थी। हालांकि वो बहुत सही था, लेकिन बुरे लड़कों की सोहबत की वजह से वो बार बार FSC में फेल होता रहा। सलमान हालांकि 2 बहनों का भाई था, इसी वजह से इस पर बहुत सी जिम्मेदारियां भी थी, लेकिन वो कभी इन जिम्मेदारियों को महसूस नहीं करता था। समीना जो सबसे बड़ी बहन थी वो शादीशुदा थी, उसके 2 बच्चे भी थे, जबकि छोटी सोबिया मैट्रिक कर रही थी। वो बहुत मासूम और शौक सी लड़की थी। हमेशा खुश रहने वाली सोबिया अपने भाई सलमान से बेहद मोहब्बत करती थी। यार, आज सलमान को क्या हो गया है, हमें लिफ्ट ही नहीं करा रहा, साहिद ने सवाल किया। ये तो अपनी सोचों में गुम है तभी ना। जवाब ना पाकर दोस्तों ने सलमान की निगाहों का ताक़ुब किया। वो गली में आती एक मासूम सूरत लड़की की जानिब बहुत महव होकर देख रहा था। वाकई वो लड़की हूर जैसी थी, बेहद मासूम, स्कूल का यूनिफॉर्म पहने थी और सख्त धूप की वजह से इसका मासूम चेहरा तमतमा रहा था। वो मैट्रिक की तालिबे इल्म बिनिश थी। इसकी उम्र बमुश्किल 15 बरस होगी। दुनिया और माफिया से बेखबर वो अपनी धुन में मगन चलती जा रही थी। वो कमसन होने के बावजूद चट्टान की तरह मजबूत लग रही थी। वो काफ़ी बावकार लड़की थी और यही चीज़ इसकी शख्सियत का खासा थी। इसके घर का माहौल पाकीज़ा था और माँ बाप ने इस बच्ची की बेहतरीन तरबियत की थी। वो दुनिया की तमाम आलूदगियों से पाक थी, क्योंकि वो पाकीज़ा दिल और पाकीज़ा सोच की मालिक थी। सलमान के दिल पर इस चांद से मुखड़े ने न जाने क्या असर किया कि वो इतना महव होकर इसको देख रहा था कि वो अपने इर्द गिर्द से लापरवाह हो गया। इसको एहसास ही न रहा कि इसके साथ दोस्त भी हैं जो इसको घूर रहे हैं। क्या मर गए हो यार, सांस लेना भूल गए हो? जाहिद ने इसका कांधा हिलाया और ताहिर ने एक धप इसकी कमर पर मारकर इसको खूब लिताड़ा। अभी चूहे चूहा ना बन, शेर बन शेर। हम 3 हैं, गाड़ी में डालकर ले चलें? नहीं यार, ये इतनी मासूम है कि मेरा हौसला नहीं हो रहा कि इसको बर्बाद करें। अच्छा तो पारसा है तो पारसा ही सही, हम तो वही करेंगे जो हमारा इतवार है। इस दौरान लड़की का घर आ गया और वो अपने घर के अंदर चली गई। ताहम इन बदमाशों ने इसका घर देख लिया था और फिर मिलकर इसको उठाने का प्रोग्राम बनाने लगे। ये बदमाशों का एक ग्रुप था जो लड़कियां सरेरा उठाकर गाड़ी में डाल लेते थे, मगर मौका महल देखकर, ताकि पकड़े न जा सकें। पुलिस को कब से इनकी तलाश थी, मगर इनको किसी का कोई खौफ ना था, क्योंकि ये असर रसूख वाले बापों के फर्जंद थे। ये ऐसी कई वारदातें कर चुके थे और आज फिर एक और वारदात की मंसूबाबंदी कर रहे थे, मगर सलमान के दिल पर बिनिश की मासूम सूरत ने कुछ ऐसा जादू किया कि वो इन दोनों शैतानों के आज के इस मंसूबे में शामिल नहीं हुआ। अलबत्ता पहले वो कई बार इनके इस घिनौने मंसूबों में शामिल हो चुका था। घर आकर भी सलमान का दिल बिनिश में अटका रहा। इसका जीना चाहा कि वो घर से बाहर निकले या दोस्तों की तरफ जाए। आखिर वो बार बार फ़ोन करके इसको बुलाने लगे, वो नहीं गया। दूसरे रोज़ रात को 9 बजे फ़ोन आया कि अब तो आजा, हम अपनी पसंद को फार्म हाउस में ले आए हैं। ये फार्म हाउस जाहिद के वालिद का था और शहर से दूर सुनसान जगह पर था।
اس کا والد اس فارم ہاؤس میں کم ہی جاتا تھا اور بیٹا استنجاتا جب وہ ایسی کوئی گھناؤنی واردات کرتا تھا۔ اپنے اوباش دوستوں سے مل کر اور کبھی وہ کسی غلط قسم کی لڑکی کو بھی گھیر لاتے تھے اور جو اپنی مرضی سے آتی یا پھر کوئی دوسری جو دھوکے سے ان کے جال میں پھنس جاتی تھی۔ اس بار وہ بنش کو تو نہیں اٹھا سکے تھے مگر اس کی ساتھی اور کلاس فیلو کو اٹھا لائے تھے۔ انہوں نے اس کو سنسان گلی سے اس وقت گاڑی میں ڈالا جب وہ چھٹی کے بعد اسکول سے واپس گھر جا رہی تھی۔ گاڑی میں ڈالتے ہی اس کے ناک پر رومال رکھ کر اس کو بے ہوش کر دیا اور پھر فارم ہاؤس میں لے آئے۔ جب لڑکی کو ہوش آیا تو اس نے خود کو ایک سنسان جگہ پر پایا اور یہ اجنبی نوجوان اس کے اطراف موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ رونے لگی اور یہ اس کے رونے سے محظوظ ہونے لگے۔ تبھی ان میں سے ایک نے کہا، یار ابھی اس کو تنگ نہ کرو، بیچاری کو کچھ کھانے پینے کو دو، دوپہر سے بھوکی ہے۔ انہوں نے لڑکی کو کھانے کے لیے پیزا دیا اور پینے کے لیے کولڈ ڈرنک، مگر لڑکی نے ان چیزوں کو ہاتھ سے پرے کر دیا اور وہ بدستور روتے جا رہی تھی۔ تبھی طاہر بولا، یار استاد کو بلاؤ، یہ ہم سے نہ مانے گی، وہی ان لڑکیوں کی نفسیات سمجھتا ہے اور یہ اس سے جلد مان بھی جاتی ہیں۔ ہم سے تو یہ خوب اکڑتی ہیں، رو رو کر ہلکان ہو جاتی ہیں، خوب نخرے دکھاتی ہیں۔ استاد کو ہی معلوم ہے کہ کیسے خوشی خوشی لڑکی کو رام کیا جائے۔ انہوں نے کئی بار سلمان کو فون کیا کہ جلدی پہنچو، یار میں کسی ضروری کام میں پھنسا ہوا ہوں، میں آج نہیں آ سکتا، تم لوگ اپنا کام جاری رکھو، میں شاید آج نہ آ سکوں۔ نہیں سلمان، ہمیشہ تم پہل کرتے ہو، اس دفعہ بھی تم ہی پہل کرو گے، اور یہ لڑکی بہت زیادہ رو بھی رہی ہے، ہمارے سے قابو نہیں آ رہی، تم آؤ اس کو سمجھاؤ کہ خوشی خوشی ہمیں سب کرنے دے، ورنہ ہم زبردستی بھی کر سکتے ہیں۔ یار میں کام میں پھنسا ہوا ہوں، میں کیسے آؤں؟ گولی مارو کاموں کو اور جلدی جلدی اسی وقت فارم ہاؤس پہنچو، اس دفعہ بہت فٹ مال اٹھا کر لائے ہیں، جلدی جلدی فارم ہاؤس پہنچو۔ بالآخر اس کو جانا ہی پڑا اور جوں ہی وہ فارم ہاؤس پہنچا، گاڑی کی آواز سن کر طاہر اور زاہد کی باچیں کھل گئی کہ لو جی آ گیا ہمارا شیر، اب ہمیں کسی بات کا کوئی ڈر نہیں۔ دونوں کہکا لگا کر ہنسنے لگے۔ یار تیرا ہی انتظار تھا، ورنہ ہم دیر نہ کرتے۔ یار یہ وہی لڑکی ہے جس نے اس روز زاہد کو گالیاں دی تھی، آج بدلہ چکانے کا دن ہے۔ سلمان نے دروازے میں داخل ہوتے ہوئے کہا، جہاں کمرے کے وسط میں وہ بد نصیب اپنے گھٹنوں میں منہ چھپائے رو رہی تھی، ہچکیاں لے رہی تھی، اس کے وجود کا ہر حصہ اپنی بے بسی پر رو رہا تھا، سسک رہا تھا، اور وہ اپنے نیک کردار ہونے کی سزا بھگتنے کو یہاں لائی گئی تھی۔ اس وقت وہ دل ہی دل میں موت کی دعا مانگ رہی تھی۔ کیا اس معاشرے میں عزت کی زندگی گزارنا گناہ ہے؟ آخر اس معاشرے کو کون سدھارے گا جہاں دن دہاڑے شریف لوگوں کی بیٹیاں اٹھا لی جاتی ہیں اور پھر یہ بدماش ان کی عزت کو خاک میں ملا دیتے ہیں؟ وہ اذیت بھرے ماحول میں یہ سوچ سوچ کر روئی جا رہی تھی۔ کسی کی بے بسی کہاں ہم کو خوشیاں دے سکتی ہے؟ کیا ہم کسی کے جنازے پر اپنی خوشیاں منا سکتے ہیں؟ ایک لمحے کو سلمان نے سوچا ضرور، مگر اگلے ہی لمحے اس نے اس خیال کو ذہن سے جھٹک دیا کہ ایسی باتیں صرف باز ضمیر لوگوں کو ہی زیب دیتی ہیں۔ زندگی عیاشی کا نام ہے، 2 دن کی زندگی ہے، خوب عیاشی کر کے گزارنی چاہیے۔ کمرے میں نیم تاریکی پھیلی ہوئی تھی۔ لڑکی نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے اور ان کو ان کی بہنوں کا عزت کا واسطہ دیا، مگر بے رحم لوگ کب کسی بے بسی پر رحم کرتے ہیں؟ تاہم سلمان کی چھٹی حس نے اس کو خبردار کیا کہ رک جاؤ، کسی کی عزت کا دامن تار تار کرنے سے پہلے دیکھ لو کہ یہ کون ہے۔ اس نے زاہد سے کہا، کیوں اتنا اندھیرا کر رکھا ہے؟ یار بتی جلاؤ۔ لائٹ آن ہوتے ہی روتی ہوئی لڑکی کی آنکھیں چندھیا گئی اور اس کے ساتھ سلمان کو ایسا لگا کہ جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی ہو۔ اس کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، کیونکہ جس لڑکی کو اس کے بدماش دوست زبردستی اٹھا کر گاڑی میں ڈال کر یہاں لے کر آئے تھے، وہ اس کی سگی بہن صوبیہ تھی۔ صوبیہ اب پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ سلمان بھائی یہ آپ ہو؟ اف میرے خدا، یہ دن دیکھنے سے پہلے میں مر کیوں نہیں گئی؟ تم لوگوں کی بہنوں کی عزت تار تار کرتے تھے، آج آپ کی اپنی بہن کی عزت لٹنے والی تھی۔ اف خدایا، آپ اتنے بے غیرت ہو گئے، یہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔
चुप करो, खामोश हो जाओ, इसने धाड़ कर कहा, और तुम लोग दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों से। जानते हो ये कौन है? ये मेरी सगी बहन सोबिया है, मेरी इज्जत, और तुम इसको उठा कर ले आए हो। तुम्हें और कोई ना मिली थी? इसको गज़बनाक देखकर जाहिद और ताहिर दोनों बदमाश दोस्त वहाँ से भाग निकले। तब सलमान ने सोबिया से माफ़ी मांगी और इसके पैरों पर हाथ रखकर बोला, माफ़ कर दो मुझे मेरी बहन, आज के बाद मैंने तौबा की और कभी आइंदा अपने इन बदमाश दोस्तों के साथ ना दूंगा, बल्कि इनका कभी मुंह भी ना देखूंगा। सलमान सोबिया के पाँव में गिरा ज़ारों की तार रो रहा था। वो बिलक बिलक कर सोबिया से माफ़ी की भीख मांग रहा था और बार बार अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था कि रब ताला ने उसकी बहन की इज्जत महफूज रखी। सलमान फ़ौरन उठा। रोती हुई सोबिया के सर पर इसने चादर उड़ाई और गाड़ी में इसको लेकर घर आ गया। इसके बाद सलमान ने तौबा कर ली, क्योंकि अपनी इज्जत की बेतुकीरी देखी तो एहसास हुआ कि किसी दूसरे की इज्जत जब मिट्टी में मिलाई जाती है तो उसको भी ऐसी ही अज़ियत मिलती होगी। इस एहसास ने इसको शैतान से इंसान बना दिया और सोबिया ने इसका भरम रख लिया। इसने किसी से सलमान का जिक्र नहीं किया, क्योंकि वो अपने भाई से बेहद मोहब्बत करती थी। आज तकदीर ने ऐसा रंग खेला कि इसको अपने भाई की शख्सियत के घिनौने पहलू का पर्दा रखना पड़ा, वरना अगर सोबिया के अब्बू को ये पता चल जाता तो वो सलमान को उसी वक्त शूट कर देते। सलमान सोबिया का भाई था, इसलिए वो इससे नफरत नहीं कर सकती थी। सोबिया ने सलमान को इस शर्त पर माफ़ कर दिया कि आइंदा कभी गुनाह के दलदल की तरफ वो कदम ना बढ़ाएगा। सलमान ने जो वादा किया इसको उसने पूरा भी किया और हमेशा सही रास्ते पर गामजन रहा, बल्कि दोस्तों को भी तलकीन करता रहा कि खुदारा अपने वतन की हर बेटी और बहन की इज्जत के मुहाफिज बनो, कभी किसी की तरफ मैली आंख से मत देखना, वरना कुदरत का इंतकाम बहुत बुरा होता है। अल्लाह की पकड़ में जो लोग आ जाते हैं वो फिर उसकी सिर्फ पनाह ही मांगते रह जाते हैं। आज भी ये सोचकर सलमान की रूह कांप जाती है कि अगर उस दिन वो फार्म हाउस ना जाता तो जाहिद और ताहिर इसकी बहन की इज्जत तार तार कर चुके होते। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने मेरी बहन की इज्जत की हिफाजत की। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन भी टाइम पर मिलती रहे। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।